तमाम दोस्तों का शुक्रिया जी, आप तशरीफ़ लाए बड़े शॉर्ट नोटिस पे। हमारी कल पिंडी डिवीज़न की और इस्लामाबाद की मीटिंग थी 27 फरवरी के हवाले से, चेयरमैन साहब के लॉन्ग मार्च के हवाले से जो वो मज़ार कायद से चलेंगे और सिंध से होते हुए जनूबी पंजाब से होते हुए वो सेंट्रल पंजाब आएंगे और वहाँ से इस्लामाबाद की तरफ मूव करेंगे। उसकी तैयारियों के सिलसिले में मीटिंग थी। हमने सोचा कि आप भाइयों से भी मिल लिया जाए, आपसे भी अपने व्यूज़ जो हैं वो शेयर कर लिए जाएं। और आज की जो सूरत हाल है जिसकी वजह से ये लॉन्ग मार्च अनाउंस करना पड़ा, मैं समझता हूँ कि इन दिनों में काफ़ी तब्दीलियाँ आई हैं, काफ़ी सियासत में हलचल मची है, काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो पीपल्स पार्टी ने लॉन्ग मार्च के अनाउंसमेंट के बाद जो हासिल हुई हैं हमें कामयाबियाँ या हम समझते हैं जो हमारी अचीवमेंट्स हैं, जिसमें मैं यहाँ पे पीडीएम के आज के फैसले का ज़िक्र ज़रूर करूँगा, जिसमें उन्होंने कहा कि हम नो कॉन्फिडेंस की तरफ जाएंगे। और मैं समझता हूँ कि ये नैरेटिव चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का था कि हमें हर वो ऑप्शन इस्तेमाल करनी चाहिए जो हुकूमत के ख़िलाफ़ हो, चाहे वो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस हो या वो बाहर एक अवामी प्रेशर या अवामी दबाव जो है उसको बढ़ाने की हो। तो आज सारी पीडीएम, जिसकी वजह से हमें पीडीएम से निकाला या ये कह लें कि अलहदा किया, तो आज उसी नैरेटिव पे, उसी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के नैरेटिव पे नो कॉन्फिडेंस की तरफ जा रहे हैं। हम समझते हैं कि देर आया दुरुस्त आया। उनका ये फ़ैसला जो है ये पीपल्स पार्टी के मफाद में या पीपल्स पार्टी के लिए बेहतरी नहीं है, बल्कि सारी कौम के लिए है। आज की ये जो नालायक और नाअहल हुकूमत है जिसने कौम को मजबूर कर दिया है कि हर आदमी जो है आज परेशान है। मुलाजमत पेशा को देखें तो तमाम जो लोग हैं, तमाम जो डिपार्टमेंट हैं वो सड़कों पर हैं एहतजाज के लिए। वो चाहे असातिज़ा हों, चाहे LHWs हों, चाहे क्लरिकल स्टाफ हो, चाहे वासा का हो, चाहे LDA का हो, CDA का हो, जितने भी तनख्वाहदार लोग हैं वो सड़कों पर हैं। और मैं कौम को मुबारकबाद देता हूँ कि जिस शख्स ने 3.5 पौने 4 साल में एक पाई तनख्वाह नहीं बढ़ाई थी, इस लॉन्ग मार्च के प्रेशर में आके ना इस यकम को तेल बढ़ाया गया है और ना ही और साथ लोगों की तनख्वाहों में भी फैसलाबाद के अंदर जलसे में उन्होंने बढ़ाने का ऐलान किया। मैं समझता हूँ कि ये वसाइल होते हुए इमरान खान साहब ने 3 साल तक लोगों को महंगाई की चक्की में पीसा है और जब देखा है कि अपोजिशन अब गले पड़ रही है तो उस वक्त वो तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं या रिलीफ के बारे में सोच रहे हैं। आज अगर आप काश्तकार को देखें, एग्रो बेस्ड इकॉनमी होने के बावजूद हमारा काश्तकार आज भी पिस रहा है और वो सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत की नालायकियों की वजह से पिस रहा है। ये बहरान जब 2008 में हमने हुकूमत ली थी उस वक्त भी थे, लेकिन आसिफ अली जरदारी प्रेसिडेंट उनके विजन को सामने रखते हुए जब हुकूमत ने फ़ैसले लिए, अपने ग्रोअर को, अपने काश्तकार को फ़ायदा दिया, उसको इंसेंटिव दिया, वो पैसा जो हुकूमत अपने सहूलतकारों को या मिडल मैन को देती थी वो पैसा काश्तकार को दिया। स्पोर्ट प्राइस की मद में गंदम की कीमतें बढ़ाई तो गंदम का बहरान ख़त्म हुआ, शुगर केन की कीमत बढ़ाई तो चीनी का बहरान ख़त्म हुआ। हम सिर्फ़ और सिर्फ बिजली के जो मंसूबे हमने शुरू किए आज उन्हीं की तकमील होने जा रही है। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जितने प्रोग्राम शुरू किए,
آپ کے سامنے ہے. آج کی حکومت انہی پروگرامز کو لے کر نام بدل کر چل رہی ہے. جیسے بسپ کا نام بدل دیا, احساس رکھ دیا, انصاف کارڈ رکھ دیا. یہی پروگرام تھے جو پیپلز پارٹی کے تھے, اور آج وہ ان کو جن کو لے کے چلی ہے اس سے بہتری بھی آئی ہے. لوگوں کو ان کی پیسے بھی مل رہے ہیں, ان کو ریلیف بھی مل رہا ہے. ہم نے 27 فروری کو شروع ہونے والا جو لانگ مارچ ہے, ان تمام نالائکیوں اور نااہلیوں کے خلاف, وہ چیئرمین بلاول بھٹو کی قیادت میں کراچی سے شروع ہوگا, اور ہم انہیں ریسیو کریں گے چیچا وطنی کے مقام پر, جہاں پر ہمارے سینٹرل پنجاب کی حدود ہے. اور ہم نے یہ میٹنگز اور جو ہمارے پروگرامز ہیں وہ ترتیب اس طرح ہی دیے کہ ہم اس پروگرام میں پنجاب کے اندر یہ ثابت کریں کہ سینٹرل پنجاب آج بھی پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے. ہم انہیں 1,00,000 لوگوں کے ساتھ ریسیو کریں گے انشاءاللہ تعالی, اور ایک جمع غفیر ہوگا جو میڈیا بھی دیکھے گا, جو قوم بھی دیکھے گی, جو حکمران بھی دیکھیں گے, اور باقی ایسے قوتیں بھی دیکھیں گی جن کے غلط فیصلوں کی وجہ سے آج قوم سزا بھگت رہی ہے. ہم راستے میں چیچا وطنی رکیں گے, وہاں سے ہم سائیوال آئیں گے, پتوکی میں سٹے کریں گے, وہاں سے ہم لاہور میں سٹے کریں گے اور جلسہ کریں گے انشاءاللہ تعالی. وہی لاہور جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ اب پیپلز پارٹی کا گڑھ نہیں رہا. انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی لاہور کو اپنا گڑھ بھی ثابت کرے گی, اور اس پر اپنی وہ کھوئی ہوئی جو قوت تھی کارکنوں کی, وہ دوبارہ اسے ساتھ لے کر چلے گی. اور اسی طرح ہم گجرات, لالا موسیٰ, کھاریاں اور گجر خان سے ہوتے ہوئے راولپنڈی پہنچیں گے, اور وہاں سے مری روڈ, فیض آباد چوک اور اسلام آباد آئیں گے انشاءاللہ تعالی. شاہ جی, آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نااہل ہے, حکومت کی نااہلی کی وجہ سے آپ باہر نکل رہے ہیں, لیکن دوسری طرف تو عمران خان جو ہے وہ ذرا کو سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں کہ آپ کی کارکردگی بڑی اچھی. کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, میں نہیں کہہ رہا وہ نالائق نااہل ہیں, آپ کہتے ہیں کہ وہ نالائق ہیں نااہل ہیں. ہم تو آپ کے لیے نکل رہے ہیں, لوگوں کے لیے نکل رہے ہیں, اور ہمارے سے جہاں بھی جاتے تھے یہ سوال ہوتا تھا کہ اگر عمران خان نالائق ہے اور نااہل ہے تو آپ کیوں نہیں نکل رہے. اگر آج ہم نہ نکلتے, آج ہم اس لانگ مارچ کا فیصلہ نہ کرتے, تو پھر ہم بھی شاید اس کے جرم میں برابر کے شریک ہوتے, اور کل جب ہم نے اپنی کانسٹیچوئنسیز میں جانا تھا تو ہمارے سے بھی وہی سلوک ہونا تھا جو آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے. حسن صاحب, اگر نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہو جاتی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون اکٹھے حکومت بنا سکتی ہے. دیکھیں جی, عمران خان کو نکالنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی مشکل سے مشکل فیصلے بھی لینے کو تیار ہے. عوام کو ریلیف ملنا چاہیے, عوام کی جان چھوٹنی چاہیے. ہمارے مشکل فیصلوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کو بڑے نقصان ہوئے, لیکن ہم نے اس وفاق کو بچانے کے لیے, اس وفاق کو مضبوط کرنے کے لیے ہمیشہ ایسے فیصلے لیے جس سے پارٹی کا نقصان تو ہو جائے, بھلے اس ملک کا نقصان نہ ہو.